पुरसकून ज़िंदगी गुजारने का राज बताऊं आपको, बस ये 3 बातें कायम रखें, ज़िंदगी पुरसकून ही पुरसकून है, आपकी अपनी भी और आपसे जुड़े हुए लोगों की भी। क्योंकि जो लोग तखरीबकार होते हैं ना, वो ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी ख़राब करते हैं बल्कि अपने जो साथ रहने वाले लोग होते हैं ना, उनकी भी ज़िंदगी बर्बाद करके रख देते हैं। पुरसकून ज़िंदगी का राज, महदूद ताल्लुकात, जिसमें अब देखें ना, सामने वाला आपको बड़ा अच्छा लगने लग जाता है, नहीं जी ये बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा है, बस करें, जो आपको मम्मी पापा ढूंढ के देंगे वो भी बहुत अच्छा होगा, और हलाल रिश्ता होगा ना तो बहुत ही अच्छा होगा। और देखना, यकीन करें, तो आपकी ज़िंदगी को खुशियों से भर देगा। तो महदूद ताल्लुकात बनाएं। हर किसी से ताल्लुक बनाते भी ना लोग नापाक और हराम रिश्तों में घुस जाते हैं। बस करें, इस चैप्टर को तो क्लोज कर दें, ठीक है ना। महदूद तवक्कुआत, सामने वाला मुझे चाहता, मुझे सराहता, हलाल रिश्ते में आएंगे वो आपको सही तरीके का तवक्कुआत से बढ़ के आपको सराहेगा। तो अपने तवक्कुआत जो है ना, जितनी भी तवक्कुआत हैं आपकी, लोगों से जो एक्सपेक्टेशंस हैं, उसको महदूद करें। अपनी ज़िंदगी को पहले मैच्योरिटी के साथ ना उभारने की और सामने लाने की कोशिश करें कि व्हाट इज़ योर एग्जैक्टली द पर्सनैलिटी यू हैव। एग्जैक्टली आपकी पर्सनैलिटी है क्या, आप हैं क्या, एग्जैक्टली रियलिटी आपकी है क्या, आप हैं क्या, कौन है आप, कितना वजन है आपका, आपके कामों का, आपकी बातों का, आपकी पर्सनैलिटी का क्या वजन है। वजन मीन कि क्या ग्रोथ क्या है आपकी, तो वो पहले उसको समझने की कोशिश करें। उसके बाद कोई बात होगी आपके मैं ये मेरी ख्वाहिश है, ख्वाहिशात, और बाद में तो देखें ना, फिर ख्वाहिशात को भी महदूद करना है। तो पुरसकून ज़िंदगी का राज ये 3 चीज़ें हैं, महदूद तवक्कुआत, महदूद ताल्लुकात और महदूद ख्वाहिशात। ना ताल्लुक किसी से ज़्यादा हो, ना तवक्कुआत हो फिर, और ना ही ख्वाहिशात हो। तो ये 3 अलग चीज़ें भी हैं, और इकट्ठा जोड़ लें तो एक इंसानियत के नाते एक प्रॉपर इंसान को अगर आप जज करना चाहते हैं तो ये, और वो उसकी जो पर्सनैलिटी अगर आपको बैलेंस लगती है तो उसमें अगर ये 3 चीज़ें होंगी, बहुत ज़्यादा ताल्लुकात नहीं बनाता होगा, बहुत ज़्यादा तवक्कुआत नहीं रखता होगा, और बहुत ज़्यादा ख्वाहिशात भी नहीं करता होगा। और अगर इसको ज़िंदगी के अलग अलग पहलुओं में भी देखें तो अगर कोई एक पॉइंट भी आप इसमें से अपना लेते हैं या 2 अपना लेते हैं तो ज़िंदगी आपकी वारे न्यारे हो जानी है। पुरसकून ज़िंदगी, अब ये पुरसकून ज़िंदगी कैसे आती है? ये आपकी ज़िंदगी तभी अच्छी बनती है जब आपके ताल्लुकात जो होते हैं महदूद होते हैं। बस आप, आपके बहन भाई, आपके माँ बाप, आपके चंद अच्छे रिश्तेदार, आपके अपने हस्बैंड, और आपका जो भी अपने आपके हस्बैंड हैं, आपका जो हस्बैंड है समझ लें, जो और भी जो छोटे मोटे आपके घर में नौकर भी होते हैं, अब छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं, आपके अपने बच्चे भी हैं। तो ये सारी छोटी छोटी ये जो आपके ताल्लुकात हैं ना, बस यही पाक है, बस ये साफ़ है, ये बड़े अच्छे हैं। जहाँ आपने इनसे हटके कहीं ताल्लुक़ बनाने की कोशिश की, फजूल ताल्लुकात, फजूल बातें, फिर वहीं से फजूल तवक्कुआत और ख्वाहिशात शुरू हो जाती हैं। वो तो ऑब्वियसली है ही बेराह रवी ना। तो जो पढ़ने का टाइम है ना आपका, जब आप छोटे से हैं, 5 साल के हैं, स्कूल में दाखिल हुए हैं, और फिर 18, 20, 25 साल तक आप पढ़ रहे हैं, बस इस स्पैन में आपने सिर्फ पढ़ाई करनी है, नमाज कुरान पढ़नी है, पढ़ाई करनी है, घर वालों को टाइम देना है, किचन का काम सीख लेना है, अच्छा साफ़ सुथरा रहना सीख लेना है, फैमिली और फ्रेंड्स थोड़े बहुत ऐसे टाइम देना है, बात ख़त्म। ये जो अपोजिट जेंडर का सिलसिला है ना, इसको तो बिल्कुल आपने सोचना ही नहीं, ये आपकी पढ़ाई का टाइम है। पढ़ाई के बाद ऑब्वियसली शुरू होती है फिर आपका एक अपोजिट जेंडर वाला एक मराहिल आपके आते हैं ज़िंदगी में, वो होते हैं आपकी शादी के। तो उसमें तो फिर अल्लाह पाक आपको वालदैन इतना प्यारा सा एक लाइफ पार्टनर ढूंढ के दे देते हैं, बस वो उन्होंने ढूंढना होता है, खुद ना ढूंढें आप, बराए मेहरबानी। वो ढूंढ के देते हैं आपको, और आप उनसे फिर बड़े अच्छे तरीके से उसके साथ रहना शुरू कर देते हैं, और बस ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत हो जाती है। उसके बाद आ जाती हैं ख्वाहिशात, उनको थोड़ा सा लिमिटेड करें। बड़ी गाड़ी, बड़ा घर, एक सामने वाले का सर फाड़ने से बेहतर है कि अपनी ज़िंदगी को महदूद करें। तो ये भी ले दो, वो भी ला दो, वो भी ला दो, तो ये भी कर दो, तो वो भी कर दो ना। जेंट्स अपनी वाइफ से जो है वो बहुत ज़्यादा तवक्कुआत रखें और ख्वाहिशात करें कि नहीं ये भी करो, वो भी करो, वो भी करो, वो भी करो, और ना औरतें जो है वो अपने मर्दों को कहें कि नहीं जी वो डाके मार के कहाँ से ला दें आपको। तो थोड़ा सा बैलेंस रखने की कोशिश करें चीज़ों में, एक दूसरे को सराहें। और इतना इम्पॉर्टेंट एक ज़िंदगी का रूल है कि जब दोनों मिलकर काम करने की कोशिश करते हैं ना, चाहे वो वर्क फ्रॉम होम हो, चाहे वर्क फ्रॉम आउटसाइड, या आप ऑफिस में जाते हो, या कुछ भी आप बिजनेस ऑनर हो, तो ये सारी चीज़ें अगर मियाँ बीवी मिल के करते हैं तो बच्चों को भी और फैमिली को भी रेस कर लेते हैं, उनकी ब्रॉटअप उनकी बड़ी अच्छे तरीके से कर पाते हैं उनको, और बाद में फिर वो बाकी सारी ज़िंदगी के भी जो मरहले हैं वो अच्छे सुलझे हुए होने चले जाते हैं। इसमें यह है कि इंसान अपने गुस्से को कंट्रोल रखे, बैलेंस लाइफ गुजारने की कोशिश करे, सामने वाले से मोहब्बत से ज़्यादा उसकी इज़्ज़त करे। तो ये छोटी छोटी जो लाइफ के स्पैन्स है ना, कि 5 से 25 तक आप पढ़ रहे हैं, 25 से 35 तक आप बस कुछ शादी के मराहल से गुजरे हैं, और उसके बाद फिर
فیملی بنائی ہے آپ نے اور پھر اس کو کچھ اچھا کھلانے پلانے کے قابل ہوئے ہیں، اور اس کے بعد باقی لائف جتنی رہ جاتی ہے اس میں پھر آپ نے بیٹھ کے اللہ اللہ کرنا ہے. اور اگر کوئی نوکری کرتے ہیں تو اس کو اور اچھے سے کریں، اور کوئی جاب کرتے ہیں مطلب کوئی بزنس ہے آپ کا تو اس کو اور اسٹرانگلی پاورفلی اسٹینڈ کرنے کی، گرو کرنے کی کوشش کریں. تو جو چیزیں ہیں وہ ہوتی چلی جائیں گی، اور پھر ان کو جو گروتھ کا جو مرحلہ ہے اس میں تعلیم کو بھی اور زیادہ اچھے سے زیادہ حاصل کرنے کی کوشش کریں. اپنے ازدواجی زندگی اور اپنی جو آپ کا ایک فیملی ہے، فیملی اس کو گرو کرنے کی کوشش کریں، جس میں آپ اپنا اسٹینڈرڈ آف لائف جو ہے اس کو ریز کریں، جس میں آپ کے ہر چیز کو تھوڑا تھوڑا خریدیں اور اس کو خوشی سے انجوائے کریں. اور اس کے بعد پھر بات آ جاتی ہے آپ کی عبادت کی بھی، جو آپ نے ساتھ ساتھ رکھنی ہے. اور اینڈ آف دا ڈیز میں پھر آپ نے حج ہیں، عمرے ہیں، وہ ساری چیزیں بھی آپ اپنی ساتھ ساتھ رکھیں. اور مطلب آپ یہ دیکھیں کہ لوگوں کو جوڑ کے رکھنے کی کوشش کریں. اور اگر آپ بزرگ ہیں گھر کے تو لوگوں کو اور اچھی زندگی گزارنے کی کوشش کرنے کی ایک تلقین کریں، اور ان کو بہت زیادہ آگے گروتھ کرنے کے نئے نئے پیٹرنز بتائیں. اور ان کو اگر کہیں لڑائی ہو گئی ہے تو اس کو سلجھانے کی کوشش کریں. کچھ بھی ہے، آپ کسی بھی لائف سپین میں ہیں، پرسکون زندگی کا راز یہی ہے: محدود تعلقات، محدود توقعات اور محدود خواہشات. یہ آپ کو خوش رہنے کی ایک ٹپ دے رہی ہوں کہ خوشی، پرسکون ہونے سے زیادہ جو ہے وہ خوشی میٹر کرتی ہے، جو آپ کو صحیح لفظ سمجھ آتا ہے، جبکہ سکون زیادہ ضروری ہے. تو اوبویسلی خوشی اور سکون ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. تو میں پرسکون ہوں، میں خوش ہوں، میں مطمئن ہوں. صحیح. تو یہ والے فکرے آپ کے منہ پہ تب آتے ہیں جب آپ الحمدللہ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں. اللہ کا شکر ہے، اللہ کا دیا بہت کچھ ہے، اللہ کا دیا، تھوڑے پہ قناعت کر لیتے ہیں. محدود کی بات ہو رہی ہے، دیکھیں نا، اس محدود کو سمجھنے کی کوشش کریں، اپنی لمٹ میں رہیں، اور لوگوں کو بھی ان کی لمٹ کراس نہ کرنے دیں کسی بھی حوالے سے. تو اگر وہ بدتمیزی کرتے ہیں اور لمٹ کراس کر جاتے ہیں تو وہ آپ کا دل دکھا دیتے ہیں، اور آپ کے ساتھ اوور ہونے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کو پیچھے رکھیں. لوگوں سے محدود بات چیت کریں، ان کو بھی آپ سے محدود بات کرنے کی آپ اجازت دیں. لوگوں کے ساتھ محدود غصہ کریں، وہ بھی محدود طریقے میں غصے ہو کے آپ سے کہیں نہ کہیں نوک جھوک ناراضگی چل جاتی ہے. چلیں بھائی، محدود ہونا بہت ضروری ہے لائف میں. حد سے زیادہ کھانا آپ کو اوبیسٹی کا شکار کرتا ہے، اور بیماری ہے موٹاپا. تو حد سے زیادہ کوئی بھی چیز نہ کریں. حد سے زیادہ چیزوں کی خواہش، حد سے زیادہ کھانا پینا، حد سے زیادہ سونا آپ کو ناکام کر دیتا ہے. حد سے زیادہ بولنا آپ کو برباد کر دیتا ہے. پھر کچھ بھی بولتے ہیں نا، تولے بغیر بولتے ہیں، پہلے تولو پھر بولو، وہ فارمولہ نہیں رہتا. تو محدود رہیں. بس بڑھ جائیں، حد پار کر جائیں تو صرف عبادت میں، اپنے رب سے محبت میں، اس کو وقت دینے میں، اس کی کوئی حد نہ رکھیں. بس باقی ہر چیز کی حد ہے. تو ان حدوں کو سمجھنے کی اور محسوس کرنے کی اور لاگو کرنے کی کوشش کریں. لسننگ تو چلتی رہتی ہے نا کہ بھی میں نے سنا، مجھے پتا ہے، آئی نو، بٹ کمپلیکیشن وہاں آتی ہے جب آپ اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتے. تو امپلیمنٹیشن از دا بیٹر تھنگ. امپلیمنٹ کریں چیزوں کو اپنی زندگی میں، اور لاگو کریں، اور پھر اس کو بہت تھوڑا سا سسٹینیبلٹی کے ساتھ چلیں، کہ مطلب وہ لاگو رہیں. ایسا نہیں کہ بس کچھ عرصے کے لیے میں نے کیا، اب نہیں. پہلے میں 5 وقت نماز پڑھتا تھا، اب نہیں پڑھتا، اب چھوڑ دیا ہے، چھوٹ جاتی ہے. ڈنڈا لگائیں آپ کو، کیوں چھوٹ جاتی ہے بھائی. چیزوں کا حساب آخر میں ہوگا جب ہم اللہ کے پاس اس کے روبرو کھڑے ہوں گے. تو لیکن کرنا تو آج آپ نے ہے نا ان چیزوں کو. تو پھر ویسے یہ بڑا لمبا حساب دور تک چلا گیا. اس وجہ سے بھی بڑے انسان نا ڈھیل دینے کی وجہ سے نا اللہ تعالیٰ کی انسان بڑا غافل ہو گیا. ساتھ ڈنڈا لگتا رہتا نا، انسان نے ٹھیک رہنا تھا. اب بس اللہ کی ہر بات میں ایک سچائی بھی ہے، اور سمجھ لیں کہ ایک مصلحت ہے. تو بس پھر حساب بڑا دور ہے، لیکن کہنے کو اللہ فرماتا ہے کہ قیامت بڑی قریب ہے، بس آنے ہی والی ہے. تم سے کوئی پوچھے کہ قیامت کب آئے گی تو کہہ دو، اے پیغمبر کہہ دو کہ آنے ہی والی ہے. سمجھ لیں کہ اس قیامت سے اپنے آپ کو بچانا ہے آپ نے، اور زندگی کو سکون میں لے کر آنا ہے. اپنے رب کو راضی کریں، دنیا آخرت سنوار لیں. تھینک یو سو مچ.